बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब लोग बेखिरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी दिन है मंगल का और ईद का माशाल्लाह दूसरा दिन है और तमाम मुसलमानों को मुबारकबाद। और आज ईद के बाद पहली वीडियो जो लगा रहा हूँ ना वो बच्चों वाली बकरियों से 4 बकरियां दिखाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर और इनके साथ माशाल्लाह 9 बच्चे होंगे। फर्स्ट नंबर पे जो मैं आपको ये बकरी दिखा रहा हूँ ना इसके साथ 3 बच्चे हैं। जो ये माशाल्लाह बकरी के साथ आप 3 बच्चे चेक कर ले। एक बकरी के साथ 3 बच्चे हैं और बाकी बकरियों के साथ माशाल्लाह 2-2 बच्चे हैं। और मुख्तसर सी वीडियो होगी। दोस्त कहते हैं खलील भी आप हमें कमेंट कर दे कि बच्चों वाली बकरियां दिखाएं और बकरियां वो दिखाएं जो पाकिस्तान में VIP हों। और रेट इंशाल्लाह आप पहले हर फार्मों का मंडियों का चेक कर लें, लेकिन प्योर चीजों का शौक करना चाहते हैं, अच्छी क्वालिटी का माल लेना चाहते हैं, वो आपको सिर्फ खलील गोट फार्म मिलेगा। अगर बकरी आपको कोई भी चाहिए, आपको हर बकरी का अलग अलग भी मैंने आपको रेट बताना है। अगर आप दोस्त पूरी लाड़ लेंगे तो पूरी लाड़ की कार को मैंने फ्री करके देनी है। अगर एक एक लेंगे तो कार को वो मैंने नहीं देनी। लेकिन मेरा वो काम नहीं होता कि बकरी और बच्चे और इनको दूध पिला के भी दिखाऊंगा कौन से किसके बच्चे हैं और प्योर चीजों का भी मैंने आपको शौक करवाना है। रिक्वेस्ट यही है मेरे पर भी वीडियो आपने हमारी मुकम्मल देखनी है। 4 बकरियां 9 बच्चे कुल टोटल माशाल्लाह 13 जानवरों की लाड़ बनती है, जिसके अंदर कुछ मेल भी हैं कुछ फीमेल भी हैं। वो वीडियो के एंड में मैं आपको हिसाब लगा के ना वो भी आपको बताऊंगा। इसके अंदर मेल है फीमेल साहब? 2 फीमेल है। 2 माशाल्लाह फीमेल है और 1 मेल है। जो मैं आपसे 4 बकरियों का रेट लेने वाला हूँ ना सिर्फ आपका ईद की तैयारी तक सिर्फ आपके 1 मेल के पैसे होंगे। नन्हे मुन्ने माशाल्लाह बच्चे चेक कर लें। लो मैं लाड का तो कीमत बता देता हूँ, लेकिन कोई दोस्त गरीब होते ना वो एक आध बकरी लेने के लिए इंटरेस्टेड होते हैं तो एक बकरी का भी मैंने आपको मेरे पर भी रेट बताना है। खुश नसीब भाई होगा जो मेरी आज की इस ऑफर से फायदा उठाएगा। जिस भाई ने मैं पहले बयाना टोकन लगवा दिया तो आप मेरे पर भी इस लाड़ के मालिक होंगे। 4 जानवर बच्चे पकड़ लें। और ये माशाल्लाह आप दोबारा भी बच्चे चेक कर लें, नन्हे मुन्ने बच्चे हैं और बिल्कुल ओरिजिनल। आप कहते हैं कि राजनपुरी बकरी 3 बच्चे नहीं देती, ये देखिए माशाल्लाह आपके सामने 3 बच्चे दिए हुए और बच्चे माशाल्लाह प्योर के अंदर है और इनकी वैक्सीनेशन भी हो चुकी है, आपको वो भी करवाने की जरूरत नहीं है। इंशाल्लाह जब इस तरह की बकरी आप अपने फार्म पे डेरे पे ठहराएंगे ना तो जितने भी आपके अजीज रिश्तेदार होंगे ना वो भी आप कहेंगे कि मेरे पर भी आपने चीजें रखी हैं। ये नंबर 1 पे बकरी अरीना फाइनल आपको देंगे सिर्फ और सिर्फ 90,000 रुपए की। अगर आप दोस्त कहेंगे कि बारगेनिंग करो कम करो, वो नहीं करनी, रेट बिल्कुल फाइनल है। अगर आपने सस्ती बकरियां लेना चाहते हैं वो भी हमारे पास होते हैं, लेकिन ये होती है माशाल्लाह प्योर चीज की पहचान। पहले मैं आपको बकरी का दूध दिखाता हूँ, फिर इसके बच्चे भी माशाल्लाह आप चेक कर लें। छोटा शौक करें, अपना भी शौक करें, बच्चों का भी शौक करें, क्योंकि बकरियां पालना रखना ये हमारे नबी की सुन्नत है। एक तो माशाल्लाह आपके घर में बरकत होगी, दूसरा आपको रिस्क की भी तंगी दूर होगी और तीसरा इन जानवरों को हमारे नबी की मेरे पर भी दुआ है। अभी आपको मैं बकरी का दूध दिखाता हूँ। अगर बच्चों को भी दूध पिला देना फिर भी माशाल्लाह 1.5 लीटर दूध देगी बच्चों को पिला के। और 3 बच्चे साथ हैं। आप कहते हैं राजनपुरी बकरी का दूध नहीं होता, जो नस्ल वाली चीज है ना गाय की तरह मजलिस का दूध है और थान नवाना बिल्कुल माशाल्लाह सफेद है। चाहिए राब्ता जल्दी करेंगे तो इस लाड़ के आप मालिक होंगे। और ये देखें माशाल्लाह आपके सामने 3 बच्चे दूध पी रहे हैं, लेकिन आपने क्या करना है 2 को पहले पिलाना है दूध और 1 को जो ना बाद में पिलाना है। ये नंबर 1 पे आ रही है। अभी मैं आपको 2 नंबर दिखाता हूँ, बस कर साजिद। और ये बकरी को माशाल्लाह मैं आपको चला पिला के दिखाता हूँ, ठीक है। अभी आपको 2 नंबर वाली बकरी दिखाऊंगा, आप सारी बकरियां चेक करते जाना। तो ये माशाल्लाह मेरे पर भी नंबर आ रही है 2 के ऊपर बकरी। जो पहले आपको मैंने बकरी दिखाई थी उसके साथ 3 बच्चे थे, लेकिन उसकी क्वालिटी 3 बच्चों के साथ अच्छी थी। इस बकरी की 2 बच्चों के साथ अच्छी है, लेकिन वो 3 बच्चों से ये बकरी नस्ल में ज्यादा है और इसके माशाल्लाह बच्चे भी बड़े हैं और 1 माह गया दोबारा ये बकरी गब्बन भी है। 3 से 3.5 माह के बच्चे हैं। मेल है फीमेल से भी? 1 मेल है माशाल्लाह 1 फीमेल है। आप प्योर चीजें देखना चाहते हैं ना, ये आप हुस्न चेक करें इन बच्चों का, ये देखें ये प्योर चीजें होती है, आप चेक करें, ठीक है। और ये वाली मेरे पर अभी बकरी है, ठीक है। अगर आपने बिजनेस के लिए बकरे लेना चाहते हैं, अभी ना कर सकते, बिजनेस के लिए बकरे लेना चाहते हैं या और भी माल लेना चाहते हैं, आप खलील गोट फार्म का विजिट करें, आपको इंशाल्लाह हर तरह का माल मिल जाएगा। क्योंकि अगर आप हमसे रब्ता करके माल लेंगे, आपको वैक्सीनेशन के बारे में खुराक के बारे में आपको जब बताएंगे ना तो आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। क्योंकि हमारा काम कारोबार दादा परदादा से और हमारा अपना मेरे पर भी जाती माल होता है।
دکھانے کے لیے تو میں بڑی لاٹ بھی دکھا دیتا ہوں، لیکن نہیں، صرف 4 بکریاں اور 9 بچوں کی ویڈیو، پیور راجن پوری کے جو 2 شوقین ہیں. اور یہ 2 نمبر والی بکری چاہیے نا، یہ فائنل میرے پر بھی آپ کو دیں گے صرف اور صرف 85,000 روپے کی، 85 کی. بارگیننگ بالکل نہیں ہوگی. جس بھائی نے میں پہلے بیانہ ٹوکن لگوا دیا تو آپ میرے پر بھی اس لاٹ کے مالک ہوں گے. ابھی دودھ دکھاتا ہوں میں آپ کو، یہ بکری چیک کر لوں. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی آپ سب بکریوں کے دودھ چیک کرتے جائیں. دودھ کے لحاظ سے ماشاءاللہ بکریاں نہیں ہیں، گائے ہیں. اس طرح کی چیزیں ڈیرے پہ فارم پہ ٹھہرائیں گے نا تو اللہ کے حکم سے میں کہہ رہا ہوں آپ کو پتہ چلے گا. خود بھی دودھ پئیں، بچوں کو بھی پلائیں، اور شوق کا شوق بھی پورا کریں. میرے پر بھی آپ مال جدھر سے لے لیں میں آپ کو، لیکن چیز ماشاءاللہ میرے پر بھی اچھی کوالٹی کی لیا کریں، کیونکہ پیسہ آپ نے صرف ایک بار لگانا ہے. یہ آپ کے سامنے بچے دودھ پی رہے ہیں، ٹھیک ہے. ابھی آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، چھوڑ. اور یہ میں بکری کو بھی چلا کے آپ کے سامنے دکھاتا ہوں. یہ بکری جا رہی ہے اور یہ بچے جانے دے شبیر بھائی، یہ بکری چیک کر لیں اور یہ بچے چیک کر لیں. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر بکری. یہ کجلی ماشاءاللہ راجن پوری کے اندر ہے، لیکن یہ بھی ماشاءاللہ نسل میں 1 نمبر چیز ہے. اور یہ بھی 1.5 ماہ گیا نا دوبارہ بکری جب بنے. اور اس کے میں آپ کو بچے بھی چیک کروا دیتا ہوں، ٹھیک ہے. اور یہ آپ کے سامنے میرے پر ابھی بچے ہیں، ٹھیک ہے. ایک شیرا پرنٹ میں اور ایک جو نا راجن پوری کے اندر ہے، میل فیمل سے بھی. اور مزے کی میں نے 1 میل اور 1 فیمل ہے، ٹھیک ہے. اور یہ بکری آپ چیک کر لیں. اور یہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر. فائنل آپ کو دیں گے میرے پر بھی 80,000 روپے کی. کم سے کم بھی 40,000 روپے کی بکری لگا لیں. اور اس طرح کے آپ کو 40,000 روپے کے بچے کون دیتا ہے. چیزیں ماشاءاللہ چیک کریں، بالکل اوریجنل اور خوبصورت پرنٹ کے اندر ہے. ابھی میں آپ کو دودھ دکھاتا ہوں. 1.5 ماہ کے بکری دوبارہ مزے کی بات نا کراس بھی ہو چکی ہے، ٹھیک ہے. اور مزید آپ اس کا دودھ چیک کر لیں. اور یہ آپ پہلے بکری کا دودھ چیک کریں. بچوں کو دودھ پلا کے نا پھر بھی 1 لیٹر صبح شام دودھ دے گی، کیونکہ بکری دوبارہ کراس بھی ہو چکی ہے، ٹھیک ہے. آنند ہے. اور یہ آپ کے سامنے بچے دودھ پہ، ٹھیک ہے. ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ بکری کو بھی چلا کے دکھاتا ہوں. جانے بکری جا رہی ہے میرے پر ابھی، اور یہ بچے جا رہے ہیں آپ کے سامنے. اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے لاسٹ کے اوپر بکری 4 کے اوپر. یہ جو نا راجن پوری کراس میں بکری ہے، لیکن کراس بکری ہے، لیکن ہائٹ لمبائی آپ بکری کے چیک کر لیں. اور اس کے ماشاءاللہ کس طرح کے انمول راجن پوری کے اندر بچے ہیں، میل فیمل سے بھی. اور مزے کی بات نا دونوں اس کے ساتھ میل بچے. یہ بھی آپ دیکھیں نا، ایک بچہ آپ کا 26 پہ کم سے کم بھی 1.5 سے 2 لاکھ روپے گئے. لیکن محنت آپ نے کرنی ہے، محنت کا سلالہ پاک نے آپ کو دینا ہے. اچھا سعید بھی کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ بڑی موٹی بکری ماشاءاللہ. اچھا ماشاءاللہ دودھ اچھا دے گی نا؟ انشاءاللہ 2 لیٹر دودھ ہے. اچھا بچے کو پلا کے؟ ہاں انشاءاللہ دودھ. اچھا ماشاءاللہ. یہ سعید میرا بڑا بھائی ہے ماشاءاللہ سے. آپ کسی کی بکریاں دکھا رہا ہوں. ابھی آپ کو میں دودھ پلا کے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے. دودھ دیکھتے جائیں، 1 نمبر کوالٹی کی بکریاں. اور ریٹ میں بتانا بھول گیا تھا نا کہ یہ آپ کو فائنل دیں گے میرے پر ابھی 70,000 روپے کی. اس کا سعید بھی 70,000 ریٹ بتا دے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے اوکے. عید کے بعد 1,00,000 روپے کی ملے گی. ہاں ٹھیک ہو گیا. وہ کہہ رہے کہ عید تو دوسرا دن ہے نا، پھر جتنا دن بڑھتے جائیں گے ریٹ ان کے بھی بکریوں کے بڑھتے جائیں گے اور بکروں کے بھی بڑھتے جائیں گے. ابھی آپ کو دودھ پلا کے اس کے 70,000 روپے کی فائنل دے دیں گے، 2 نر کے ساتھ ماشاءاللہ. اور یہ آپ کے سامنے بکری کا آپ پہلے دودھ چیک کر لیں. 1.5 لیٹر صبح 1.5 لیٹر شام کا دودھ دے گی. اور یہ آپ کے سامنے بچے دودھ کا، ٹھیک ہے. ابھی چل کے نا میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اور یہ بکری کو چلا کے دکھاتا ہوں. یہ بکری جا رہی ہے میرے پر ابھی، اور یہ جو آپ کے سامنے بچے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. ابھی پوری لاٹ ایک ساتھ میں آپ کو دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی جو نا میں ویڈیو کین میں پوری یہ لاٹ آپ کو چلا پلا کے دکھاتا ہوں. اور دوبارہ بھی ان کی قیمت آپ کو لاٹ کی بتاتا ہوں. یہ 3,20,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے، 80,000 پٹھے کے حساب سے. لیکن اگر الگ الگ لینا چاہتے ہیں تو ان کا قیمت آپ کو زیادہ پڑے گی. اور میں بھی ویڈیو قائم کرنے والا ہوں. جتنے بھی شوقین دوست بکریوں کا شوق کرتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے. آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا شوق پڑ سکتا ہے. اگر آپ یہ میری ویڈیو میرے یوٹیوب چینل پہ دیکھ رہے ہیں تو اس کو آپ سبسکرائب کر لیں. اگر آپ یہ میری ویڈیو فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو اسے فالو کر لیں، تاکہ مزید آپ دوستوں کے اس طرح نئی آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کرتے رہیں گے.